बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बयान बस बयान है उनका, और वो हर बयान ही देते हैं, और उनके पल्ले क्या है। और ये रियासत के खिलाफ है या उनके अपने खिलाफ है, मेरा तो ख्याल है ये बयान भी उनका उनके अपने ही खिलाफ है। और ये तो बातें हम कभी कभी कर दिया करते थे, लेकिन अब तो खुद हुकूमत के जो अलाइज हैं उन्होंने भी वही बातें शुरू कर दी हैं। और बिलावल साहब जो है वो अब जिस बात जो बात आप नहीं कर सकते, जो बात मीडिया नहीं कर सकता, वो बिलावल साहब कर रहे हैं। तो ये भी एक मतलब उनका इस्तेहकाक है जो उनको मिल गया है, या किसी गिरफ्त की कोई कमजोरी है। और मैं तो ये समझता हूँ कि जो कश्मीर के इस वक्त के हालात हैं, जो पीपल्स पार्टी, PMLN और PTI ने मिलके बनाए, और जिस किस्म की गवर्नेंस उन्होंने माजी करीब में दी है, उसके नतीजे में बने। और उन्होंने जो ये चीज इस्टेब्लिश की है कि जिसकी हुकूमत कश्मीर पाकिस्तान में होगी उसको कश्मीर जहेज में मिल जाएगा, ये कश्मीरियों की बहुत तौहीन है। और ये गिलगित बल्तिस्तान की भी तौहीन है। और ये वो इलाके हैं जिन्हें हमने हासिल नहीं किया, बल्कि उन्होंने जद्दोजहद करके अपने आप को पाकिस्तान का हिस्सा बनाया। और अब जो है मतलब जो उनकी जद्दोजहद के सिंबल्स हैं, उनके खिलाफ अगर कोई एक नकली असली बयान आ गया है तो उसको हमारा मीडिया बड़े जोर शोर से चला रहा है कि जी वो सरदार कयूम के बारे में ये कहा, सरदार इब्राहिम के बारे में ये कहा, उन्होंने ये कहा। मतलब अब मुझे बिल्कुल नहीं समझ आती कि इस वक्त हुकूमत जो है वो क्या चाहती है और वो क्या कर रही है। और पीपल्स पार्टी और जो नून की इस वक्त इलेक्शंस की लड़ाई है, ये कौन सी लड़ाई है? आप भी अभी सीटें बता रहे थे, इतनी उसकी जीत ली, इतनी उसकी जीत ली। मतलब 24 के इलेक्शन के बाद सीटों के रिजल्ट की क्या अहमियत है? आपको भी पता है, मुझे भी पता है। और वो पहले गिलगित बल्तिस्तान में फॉर्म 47 हार्वेस्ट करने चले थे, अभी जो है वो मतलब 47 की हार्वेस्टिंग नून ने ज्यादा कर ली है तो इनकी मतलब ये एक हमारी सियासत के कार्टून है। और इनकी बातें भी जो है कमोबेश वैसी होती हैं जैसे पुराने जमाने। आजकल के कार्टून तो बड़े समझदार होते हैं, उसके पीछे बड़े रिसर्च के साथ वो लिखे जाते हैं, लेकिन माजी में जो होते थे ना कार्टून जिसमें वैसे नॉन सीरियस बातें होती थी, ये उस किस्म के कार्टून है। इनकी बातें जो हैं, और अफसोस है कि इनको हमें सुनना पड़ता है। और ये मगर दुरानी साहब लाइटली नहीं लिया जा सकता। अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने उन्होंने एक बयान दिया जिसके ऊपर से अभी तक वो कंट्रोवर्सी चल रही है, पूरे मुल्क के अंदर कोहराम मचा हुआ है और वो बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहे हैं। ये बयान मैं समझता हूँ उनसे बहुत ज़्यादा सख्त है, और ये कश्मीर में दिया गया है। तो ये क्या धमकी दी गई है कि ये अगर आपने हमें हुकूमत ना दी तो हम ये कोई दड़न तख्ता कर देंगे, या आपके बकौल बस बयान है, उसी तनख्वाह पे दोबारा इस्लामाबाद में सपोर्ट भी जारी रहेगी और अगली आईनी तरमीम भी जारी रहेगी? मेरा तो ये ख्याल है कि देखें, अगर इनकी औकात देखें तो इनकी तो बयान की औकात भी वही है जो इनकी औकात है ना। इन्हें ये भी नहीं पता होता क्या बोल रहे हैं, कोई लिख के दे देता है, वही बोल देते हैं, और वो बोल देते हैं, उसकी समझ भी नहीं आती कि उन्होंने क्या बोला है ये। लेकिन जो अलार्मिंग चीज है वो ये है कि इस वक्त पहले जिस तरीके से कश्मीर के ये हालात बनाए गए हैं, पहले जिस तरीके से मतलब गिलगित बल्तिस्तान से इसकी तैयारी शुरू हो गई कि कश्मीरियों को ये मैसेज दिया जाए कि तुम्हारे इलेक्शन तुम्हारी मर्जी से नहीं होने, बल्कि इन दो जो फॉरेन एक्सटर्नल एलिमेंट्स हैं। देखें, पॉलिटिक्स में हल्के में भी एक्सटर्नल लोग होते हैं। हल्के के अपने लोग इलेक्शन लड़ रहे होते हैं, जो बाहर से आके कान फंसाते हैं उन्हें कहते हैं कि एक्सटर्नल एलिमेंट्स हैं। तो कश्मीर के लिए ये दोनों जो है ये एक्सटर्नल कार्टून है। और इनका वहां जाके इतनी लाउडली क्लेम्स करना कि हम जीतेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, ये वहां के लोगों के लिए एक वो लोग जो आजादी के रास्ते पे चल पड़े हुए, जिनके मुतालबात आपने माने हैं चंद दिन पहले, जो मेरे और आपके तो नहीं मानते। हमें तो बिजली सस्ती होती है तो महंगी कर देते हैं, तेल सस्ता होता है तो महंगा कर देते हैं, अभी महंगा हुआ नहीं होता तो आसमान पे महंगा कर देते हैं। उन्होंने इन चीजों को आपके मुंह से निकाला है।
تو ان کی کوئی طاقت تھی تو آپ نے انہیں دی ہے نا. اب آپ ان کو دوسری طرف ڈال رہے ہیں کہ جی اب وہ سب کچھ ہو گئے ہیں, برے بھی ہو گئے ہیں اور غدار بھی ہو گئے, سب کچھ ہو گئے, چلیں جو مرضی ہے یار میں آئے. لیکن یہ جو اس وقت ان کے سٹیٹمنٹس ہیں, یہ مطلب انڈیا کی آواز تو بلاول بول رہا ہے, اور پھر یہ ہے کہ جو مطلب جو ان کے بیانات ہمارا میڈیا چلا رہا ہے کشمیر کی کون سے ان کے جیک والوں کے, وہ بیانات انہوں نے کس نے دیے ہیں, کسی کا چہرہ تو دکھائے نا. یہ وہ بیانات ہیں جو ہم زبان پہ نہ لائیں کبھی. وہ جو ہے وہ پوری قوت کے ساتھ چلائے جا رہے ہیں ان لوگ, اور غالباً یہ سمجھ کے چلائے جا رہے ہوں گے کہ ان سے جو ہے ان کی حیثیت متاثر ہو رہی ہوگی. مجھے تو لگتا ہے اس سے ہمارا سارا نیریٹو متاثر ہو رہا ہے. میں کشمیر کی جدوجہد کے نیریٹو بنانے والوں میں سے میں درانی صاحب, میں آپ کی طرح میں کیونکہ انڈین میڈیا بڑا فالو کرتا ہوں, اور خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو وہاں کا سوشل میڈیا پہ جو بات چیت چل رہی ہوتی ہے وہ نیریٹو, تو وہ یہ جو بلاول صاحب کا بیان وہاں بار بار چلایا جا رہا تھا کہ جناب یہ دیکھیں, آپ کے جوائن کرنے سے پہلے میں یہ ابتدائی میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو پلیٹ میں جو ہے یہ آزاد کشمیر کی حکومت مل رہی ہے کہ عدالت نے وہاں کی سپریم کورٹ نے کوئی کسر رہ گئی تھی تو انہوں نے بلے کا نشان وہاں بھی لے کے انہوں نے پی ٹی آئی کا آؤٹ کر دیا, انہوں نے خود بھی بائیکاٹ کر دیا. اس کے بعد وہاں پہ ایک کشیدہ صورتحال ہے. کلدم ایک جو یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے, آپ ان سے 100 اختلاف کریں مگر وہ بہرحال ایک کشیدگی چل رہی ہے. وہاں سے بڑی خوفناک خبریں آ رہی ہیں جس کو ہم کیونکہ پابند ہیں کہ ہم سرکاری اس کو جو اعداد و شمار ہے فالو کرنا پڑتا ہے, اور میں یہ کہہ رہا تھا, گزارش کر رہا تھا کہ یہ بجائے کہ اسپیکولیشن سے زیادہ یہ اس سے خوف و ہراس یا انتشار پہلے گورنمنٹ کو کلیئرلی آ کے بتانا چاہیے, کھل کے بتانا چاہیے کہ کیا صورتحال ہے تاکہ اسپیکولیشن نہ ہو. مگر عقل مندی کا تقاضا یہ تھا کہ یہ آپس میں مل بیٹھ کے تاکہ یار یہ اتنی آپ لے لیں اتنی ہم لے لیں اور جو ہے گورنمنٹ کا فیصلہ کر لیتے. یہ تو بالکل چھریاں نکال کے سرے بازار ایک دوسرے کو جو چاقو مار رہے ہیں, اس سے اپنی وفاقی حکومت, اپنی آزاد کشمیر کے 5 سال اگلے مشکل نظر آ رہے ہیں. اس کے بعد ریاست کے لیے مشکلات, اداروں کے لیے مشکلات, یہ تو بڑا مشکل کمپلیکیٹڈ ہو گیا ہے. ویسے مطلب عامر بھائی, میں مطلب میرا دل آج کل ایسے جیسے کوئی کاٹ رہا ہو نا ویسے محسوس ہوتا ہے کشمیر کی صورتحال پہ. ہم اس کی وجوہات ہیں, آپ خود اس چیز کو, اس درد کو محسوس کر سکتے ہیں. ہم اس درد کے باوجود جو ہے اپنی جذبات پہ ایک کنٹرول رکھ کے بات کرتے ہیں. چلو بھئی جو بھی سچویشن ہے اس کے بیچ میں. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ لوگ جنہیں پاکستان کا اقتدار تو اس میں مل گیا ہوا ہے, جیل میں مل گیا ہوا ہے, یا انہوں نے پاکستان کے اقتدار پہ اپنا قبضہ جمایا ہوا ہے, عوام کی رائے کے الرغم انہوں نے قبضہ جمایا ہوا ہے. اب یہ جب کشمیر اور گلگت بلتستان پہ قبضہ جمانے کے لیے دونوں پارٹیاں نکلی ہیں تو اتنی دیوانگی کا جو اظہار کر رہے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ یہ اتنی دیوانگی سچ مچ انہیں آئی ہوئی ہے. مجھے آج ہے میں کوئی جذبات میں غلط بات کر دوں یا آپ کر دیں, ہمارا ایک میں 88 سے میں نے رگڑے کھائے ہوئے ہیں اس سارے مطلب ان کے لیے. تو چلو میں جذباتی ہو سکتا ہوں, میں نے اپنے آنکھوں سے شہداء کی شکلیں دیکھی ہوئی ہیں اور ٹوٹ چھوڑے اس طرف نہیں جاتے. لیکن میں اس بات کو کہہ رہا ہوں کہ انہیں کیا اس کے ساتھ محبت ہوگی کہ یہ جو ہے یہ اتنے لاؤڈ ہو کے جو ہے بیسک پالیسی اور بیسک جو کشمیر کاز کی جو مطلب جو نقصان پہنچانے والی سٹیٹمنٹس جو ہے دینے. ان کا بیان جو ہے وہ صبح